Hello students, how are you? Welcome to St. Peter's English High School. So students, my today's lecture is from Urdu A, Class 1. हमारा आज का सबक है सबक नंबर 14, सफ़ा नंबर 75. चलो स्कूल चले. हम पेज नंबर 75 खोलेंगे और अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे. चलो स्कूल चले. प्यारे बच्चों, अपने सबक में हम आदाब पढ़ेंगे यानी कि मैनर्स. हम मैनर्स पढ़ेंगे कि किस मौका पर या किस वक्त हमें क्या कहना चाहिए. सबसे फर्स्ट पे हम स्टार्ट करते हैं. खुदा हाफिज़ अब्बू, खुदा हाफिज़ अम्मी. अहमद और ज़ारा स्कूल जा रहे हैं. अहमद और ज़ारा स्कूल जाने से पहले अपने अम्मी और अब्बू को खुदा हाफिज़ कह रहे हैं. प्यारे बच्चों, घर से बाहर जाते हुए या किसी को अलविदा कहते हुए खुदा हाफिज़ कहेंगे. आगे देखते हैं. क्या मैं अंदर आ जाऊं? अहमद ने जमात में दाखिल होने से पहले इजाज़त ली. अब अहमद अपनी जमात में दाखिल होने से पहले अपनी मैडम से अंदर आने की इजाज़त ले रहा है. क्या मैं अंदर आ जाऊं? तो प्यारे बच्चों, किसी के घर या कमरा जमात में दाखिल होने से पहले पूछ लेना चाहिए कि क्या मैं अंदर आ जाऊं. अब हम नेक्स्ट पेज देखते हैं. अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम अस्सलाम. ज़ारा ने अपनी दोस्त आमना को सलाम किया. अब ज़ारा अपनी दोस्त से जब मिलती है, आमना को जब मिलती है तो उसे सबसे पहले सलाम करती है. तो प्यारे बच्चों, जब भी हम किसी से मिलते हैं तो हमें चाहिए कि हम सबसे पहले उसे सलाम करें, और अगर कोई हमें सलाम करता है तो हमें चाहिए कि हम उसके सलाम का जवाब दें. शुक्रिया. मिस निदा ने ज़ारा को इनाम दिया. ज़ारा ने उनका शुक्रिया अदा किया. अब मिस निदा ज़ारा को इनाम दे रही है और ज़ारा ने उनका शुक्रिया अदा किया. प्यारे बच्चों, अगर कोई आपका काम करे या आपकी मदद करे या आपको कोई तोहफ़ा या इनाम दे तो आपको चाहिए कि आप उसका शुक्रिया अदा करें. तो प्यारे बच्चों, ये थे हमारी उर्दू की पढ़ाई. अब हम अपने मश्की सवालात की तरफ आते हैं. तो हम नेक्स्ट पेज पे देखते हैं. हम यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले हमने इमला के लिए अल्फाज लिखे हैं. सबसे पहले है खुदा, खे पेश खु दाल अलिफदा खुदा. दाखिल दाल अलिफदा खे ज़ेलाम खिल दाखिल. अंदर अलिफ ज़बर नून अन दाल रेदर अंदर. हाफिज़ हे अलिफ हा फे ज़ोय हाफिज़. इजाज़त अलिफ ज़ेर जीम अलिफ जा ज़े ज़बत इज़्ज़त इजाज़त. सलाम सीन लाम अलिफ ला मीम सलाम. इनाम अलिफ ज़ेर नून इन आइन अलिफ आ मीम इनआम. शुक्रिया शीन पेश काफ शुक रे ये है या शुक्रिया. तो प्यारे बच्चों, ये थे हमारे इमला के अल्फाज. इन्हें आपने अपनी कॉपी पे लिखना है और इन्हें याद करना है. नेक्स्ट हम देखते हैं. यहाँ पे हैं हमारे अल्फाज जुमले. पहला लफ्ज़ है अंदर. इसका जुमला बनाएंगे. क्या मैं अंदर आ जाऊं? क्या मैं
اندر آ جاؤں۔ نمبر 2 پہ دیکھیں گے انعام، میری امی نے مجھے انعام دیا، یا مس ندا نے زارا کو انعام دیا۔ انعام، میری امی نے مجھے انعام دیا۔ یہ تھے ہمارے جملے۔ آپ نے ان کو اسی طرح سے اپنی کاپی پہ لکھنا ہے اور اسے یاد کرنا ہے۔ اب ہم پیج نیکسٹ پہ دیکھیں گے۔ خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1 پہ ہے احمد اور زارا ڈیش جا رہے ہیں۔ یہاں پہ ہم انڈر لائن کریں گے کلر پینسل کے ساتھ، اور یہاں پہ ہم صحیح لفظ کا استعمال کریں گے۔ احمد اور زارا اسکول جا رہے تھے۔ نمبر 2 پہ ہم دیکھیں گے احمد نے جماعت میں ڈیش ہونے سے پہلے ڈیش لی۔ اس جملے میں ہم 2 جگہ پہ انڈر لائن کریں گے کلر پینسل کے ساتھ، ڈیشز لگائیں گے اور اس کو ہم صحیح لفظ کے ساتھ اس کو فل کریں گے۔ احمد نے جماعت میں داخل ہونے سے پہلے اجازت لی۔ اجازت لی۔ نمبر 3 پہ ہم دیکھیں گے زارا نے اپنی دوست آمنہ کو ڈیش کیا۔ زارا نے اپنی دوست آمنہ کو سلام کیا۔ نمبر 5 پہ دیکھیں گے مس ندا نے زارا کو ڈیش دیا۔ مس ندا نے زارا کو انعام دیا۔ تو یہ تھی ہماری خالی جگہ پر۔ اسے آپ اپنی نوٹ بک پہ لکھیں گے اور اسے یاد کریں گے۔ ہم نیکسٹ پیج پہ دیکھتے ہیں۔ یہ ہمارے الفاظ کے حروف الگ کریں۔ پہلا لفظ ہے، یہاں پہ ہم کچھ الفاظ دیے ہوئے ہیں، ان کے حروف ہم نے الگ کر کے ان کے سامنے لکھنا ہے۔ پہلا لفظ ہے اسکول، اس کے حروف ہم الگ کریں گے۔ سب سے پہلے ہم لکھیں گے سین، کاف، واو، لام۔ سین، کاف پیش واکو لام، سکول۔ نمبر 2 پہ ہے داخل، داخل، اس کے حروف الگ کریں گے، دال، الف دا، خ ز لام خل، داخل۔ نمبر 3 پہ ہم دیکھیں گے حافظ، حافظ، ہ الف ہا ف ز فز، حافظ۔ سلام، سین، لام، الف لا، میم، سلام۔ سین، لام، الف لا، میم، سلام۔ نمبر 5 پہ دیکھیں گے جماعت، جماعت، جیم، میم، الف ما، عین ت ات، جماعت۔ جیم، میم، الف ما، عین ت ات، جماعت۔ تو یہ تھے ہمارے الفاظ کے حروف الگ کرے، جنہیں ہم نے بڑی خوبصورتی اور صفائی کے ساتھ ہم نے لکھا ہے۔ پیارے بچوں، آپ نے بالکل اسی طرح سے اپنی نوٹ بک پہ ان کو لکھنا ہے اور اسی طرح سے آپ نے اس کو بھی یاد بھی کرنا ہے۔ اب ہم اپنے نیکسٹ پیج پہ دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھیں گے ہم حروف ملا کر الفاظ بنائیں۔ حروف ملا کر الفاظ بنائیں۔ یہاں پہلے ہم نے الفاظ کے حروف الگ کیے تھے، اب ہم نے الگ کیے ہوئے حروف کو ملا کر لفظ بنانا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہوا ہے دال، واو، سین، تے۔ تو اس کا کس طرح سے الفاظ بنائیں گے؟ اس کا لفظ بنے گا دال واو دو، سین زبر تے ست، دوست۔ نمبر 2 پہ ہے سین، لام، الف لا، میم، سلام۔ اس طرح ہم ان کو ملا کر لکھیں گے، سین، لام، الف لا، میم، سلام۔ نمبر 3 پہ ہے خ، دال، الف، خدا۔ خ پیش خو، دال، الف، خدا۔ اس کو ہم ملا کر لفظ بنائیں گے، خ پیش خو، دال، الف، دا،
खुदा। अब हम नेक्स्ट देखेंगे नंबर 4 पे, जीम मीम अलिफ मा जमा ऐन ते इत जमायत। इस लफ्ज़ हर्फ को मिला के हम यहाँ पे इकट्ठा एक लफ्ज़ लिखेंगे, जमायत। जीम मीम अलिफ मा ऐन ते इत जमायत। अब हम लास्ट पे देखेंगे नंबर 5 पे, अलिफ जीम अलिफ जा जे तेज़त इजाज़त। इजाज़त ये लफ्ज़ बनेगा इजाज़त। इसे हम यहाँ पे लिखेंगे, अलिफ ज़ेरी जीम अलिफ जा जे ज़बर तेज़त इजाज़त। तो प्यारे बच्चों, ये थे हमारे हरूफ को मिलाकर अल्फाज बनाए। अब हमने ये सारे हरूफ मिलाकर लफ्ज़ बनाए हैं। आपने बिल्कुल इसी तरह से इसको अपनी नोटबुक पे लिखना है और इसे अच्छे तरीके से याद भी करना है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे हैं सवालात के जवाबात तहरीर करें। यहाँ पे कुछ सवालात दिए हुए हैं, हम इनके जवाबात तहरीर करेंगे। नंबर 1 है, अहमद ने अम्मी को क्या कहा? तो इसका जवाब है, अहमद ने अम्मी को खुदा हाफिज़ कहा। अहमद ने अम्मी को खुदा हाफिज़ कहा। नंबर 2 है, ज़ारा ने आमना को क्या कहा? ज़ारा ने आमना को क्या कहा? इसका जवाब है, ज़ारा ने आमना को सलाम किया। ज़ारा ने आमना को सलाम किया। सवाल नंबर 3 है, मिस निदा ने ज़ारा को क्या दिया? मिस निदा ने ज़ारा को क्या दिया? इसका जवाब है, मिस निदा ने ज़ारा को इनाम दिया। मिस निदा ने ज़ारा को इनाम दिया। तो प्यारे बच्चों, ये थे हमारे सवालात और इसके जवाबात। आपने बिल्कुल इसी तरह से इनको अपनी नोटबुक पे खूबसूरत राइटिंग में इनको लिखना है और इन्हें याद करना है। तो प्यारे बच्चों, ये थी हमारे मश्की सवालात। हमने अपनी पूरी एक्सरसाइज तहरीर की है और हमने इसको बड़े अच्छे तरीके से हल किया है। आप भी इसको इसी तरह से अपनी कॉपियों पे लिखेंगे और इसको नीट राइटिंग के साथ लिखेंगे और याद भी करेंगे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।